महंगाई ने चीनी की मिठास कड़वाहट में बदल दी है। रिटेल में चीनी 155 रुपए और होलसेल में 140 रुपए फी किलो में फरोख्त की जा रही है। रिपोर्ट करेंगे काविश मेमन। चीनी की कीमत आसमान को छूने लगी। चीनी माफिया ने शहरियों को परेशान कर दिया। चीनी रिटेल में 5 रुपए महंगी होकर 155 रुपए किलो तक पहुंच गई। होलसेल में चीनी की कीमत 3 रुपए बढ़कर 140 रुपए हो गई। शहरी चीनी की कीमत में इजाफे पर फट पड़े। हुकूमत की कारकर्दगी पर सवालात उठा दिए। पहले ये थी 60 रुपए की चीनी थी, अभी हो गई 150 रुपए की। चलो काम हो तो समझ है, हमारे खुद भी काम नहीं, हम खुद जॉब वाले लोग हैं। 150 से ज़्यादा ऊपर है, 170 रुपए है। जाहिर है महंगाई, अब क्या करे, गरीब आदमी क्या करेगा, कहाँ से खाएगा। पैसे तो वही आ रहे हैं, जो आते हैं वही है। दुकानदार भी चीनी महंगी होने पर बेचैन हो गए। कहा कि कीमत में मुसलसल इजाफे की वजह से फरोख्त में कमी आई है। कीमत में भी बहुत बढ़ गया, लेकिन ये जो लोग कितना चीज़ लेता था कम कर दिए। जो किलो लेता था वो पाव में आ गया, जो पाव में आता है किन की है जी वो टांग में आ गया। ग्रोसरीज एसोसिएशन ने चीनी की कीमतों में इजाफे की वजह शुगर मिल्स को चीनी एक्सपोर्ट की इजाज़त देने को करार दिया है। कैमरामैन वकास लोधी के साथ काविश मेमन, सिटी 21। नाज़रीन, पेट्रोल सस्ता हो गया लेकिन शहर कायद में चलने वाले रिक्शों के किरायों में कमी नहीं आ सकी। रिक्शा मालिकान ने किराए कम करने से साफ इनकार कर दिया है। कहते हैं पेट्रोल सस्ता हो गया लेकिन खाने पीने की अशिया सस्ती नहीं, इसलिए किराया कैसे कम करें। जवाद आसिफ की रिपोर्ट है। पेट्रोल की कीमतें कम होने के असरात अवाम तक न पहुंच सके। कराची में ट्रांसपोर्टर्स ने भी बढ़ाए गए किराए कम न किए। रक्षा मालिकान ने पेट्रोलियम मसनूआत की कमी को नाकाफी करार देते हुए किरायों में कमी से साफ इनकार कर दिया। कहते हैं खाने पीने की अशिया महंगी हैं। कुछ कमी नहीं हुई है, तो पेट्रोल अभी उधर ही खड़ा हुआ है 253 रुपये, तो अभी किराया तो उतने 60 रुपये का। अपना हमारे भी बच्चे हैं। सर, रिक्शे के किराए किस तरह से नीचे आने चाहिए? अगर पेट्रोल में इस तरह की कमी वाकई हुई है तो बाकी अशिया देखें, आटा, चीनी, घी या बाकी जो घर के अखराजात की अशिया हैं उनमें तो किसी चीज़ में किसी किस्म की कोई कमी वाकई नहीं हुई। सर, हम लोग अगर रिक्शे में अगर बैरिंग भी टूट जाता है तो बैरिंग लेने जाए तो 400 रुपये तक खाली बैरिंग बन जाता है। पेट्रोल का पूछ लो तो पेट्रोल का रेट हाई पे पहुँचा हुआ है। गुज़िश्ता 2 महीनों में पेट्रोल 282 रुपए से 29 रुपए कमी के बाद 253 रुपए फी लीटर पर आ गया है, मगर इंतजामिया ट्रांसपोर्टर से किराया कम कराने में नाकाम दिखाई दिए। कैमरामैन मोहम्मद सज्जाद के साथ मोहम्मद जवाद आसिफ, सिटी 21। टिम्बर मर्चेंट लॉ ग्रुप ने बिजली के टैरिफ पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। सदर शर्जील गोपलानी कहते हैं बिजली महंगी होने की सूरत में महंगाई मजीद बढ़ेगी। हुकूमत सोलर पैनल इस्तेमाल करके मुतबादल ज़राए को तरजीह दे। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे काविश मेमन से। जी बिल्कुल, महंगाई का तूफ़ान थमा नहीं था और एक और मुश्किल आन पड़ी। इस हवाले से नेपरा ने जो बिजली का बुनियादी टैरिफ है वो 4.96% से बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। इस हवाले से जो हतमी मंजूरी वफाकी काबीना देगी, लेकिन इससे जो डोमेस्टिक सार्फिन हैं उनके लिए तो मुश्किलात में इजाफा होगा ही, साथ साथ जो बिज़नेस कम्युनिटी है वो बहुत ज़्यादा इससे इफेक्ट होगी। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है टिम्बर मर्चेंट ग्रुप के सदर शर्जील गोपलानी, उनसे बात करते हैं। शर्जील साहब, बताइएगा, वैसा ही बिजली के बिल इतने ज़ायद आ रहे हैं, जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो तो मुश्किलात से गुजर ही रही हैं, क्या समझते हैं बिज़नेस कम्युनिटी के लिए कितनी मुश्किलात होंगी? देखिए, इस महीने जो बिल आए हैं वो पिछले माह से 30% ज़्यादा हैं, 30%। अब जो ये 4.96% का जो इजाफा, इसका मतलब ये कि अगले महीने 10 से 12% बिजली के बिल और हमारे ज़्यादा होंगे। जिसका बिल पिछले महीने 8,000 रुपये 7,000 रुपये बिल था, इस महीने वो 13,000 14,000 रुपये बिल आया है, और वो अगले महीने जो 15-16,000 रुपये जाएगा। ये बहुत ज़्यादा जो है, आप समझेंगे इस वैसे ही मैशियत दबा है। और अगर एनर्जी सेक्टर जो है इसी तरीके से आप रेट बढ़ाते गए और महंगा करते गए तो आपकी मैशियत तो नहीं समझ पाएगी। कमर्शियल मीटर 50 रुपये पे इस वक्त पर यूनिट चला जाएगा, दुनिया में कहीं भी नहीं है कि 50 रुपये यूनिट पे जाए। और आप फिर इसके बाद जो आपका टैरिफ चेंज हो रहा है, 100 यूनिट के बाद एक है, 200 यूनिट के बाद एक है, फिर 700 यूनिट के बाद तो आप देखेंगे कि टैरिफ आपका कहाँ से कहाँ जा रहा है। तो इन चीज़ों को सोचने की ज़रूरत है। हुकूमत को करना तो ये चाहिए था कि सब्सिडाइज़ नहीं कर रही थी, तो हमने एक को तजवीज़ दी थी कि आप इसके मुतबादिल ज़राए पे जाएँ और जो है आप सोलर पैनल्स को है उसके लिए कोई आप रास्ता निकालते। अब उल्टा गवर्नमेंट ने जो है पोर्ट के ऊपर सोलर पैनल के कंटेनर्स को भी रोक दिया है। इस वक्त बैंक जो है सोलर पैनल की एलसीज या डॉक्यूमेंट जो है सीएडी पे डॉक्यूमेंट करने को तैयार नहीं है। जी बिल्कुल, शर्जील गोपलानी की आपने गुफ्तगू सुनी। इस हवाले से उन्होंने इस फैसले पर शदीद तशवीश का इज़हार किया। उन्होंने कहा है कि जो IMF से मुआहदे की सूरत में ये नवीद सुनाई दी थी कि शायद महंगाई कंट्रोल होगी और स्टेबिलिटी आएगी, लेकिन अगर ये इजाफा कर दिया जाता है तो पहले ही बिजली के बिल जो वो इतने ज़्यादा आ रहे हैं उसमें मज़ीद इजाफे का अंदेशा है। जी
बिजली की आग मचोली, बिजली से वाबस्ता कारोबार को ही ठंडा करने लगी। बिजली के बिलों की अदायगी के बावजूद 6 घंटों की लोड शेडिंग ने आरामबाग इलेक्ट्रॉनिक मार्केट के दुकानदारों को परेशान कर दिया। दुकानदार कहते हैं कि बिजली की अदम दस्तयाबी पर खरीदार को सामान कैसे चेक कराएं। मज़ीद जानते हैं वसीम इफ्तिखार से। जी वसीम। आज बिल्कुल शहर कायद में लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से शहरी परेशान है। ना सिर्फ शहरी परेशान है बल्कि जो कारोबारी मराकज़ हैं, बिलखुसूस मार्केटें हैं, वहाँ पर भी जो है वो लोड शेडिंग होने की वजह से जो दुकानदार हैं वो परेशान हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ आरामबाग इलेक्ट्रिक मार्केट में और यहाँ पर भी जो है वो कई घंटों की लोड शेडिंग की जा रही है। इस वक्त मेरे साथ दुकानदार मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। ये बताएँ कि आरामबाग की जो इलेक्ट्रॉनिक मार्केट है कितने घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है और जब लाइट चली जाती है तो कितनी मुश्किलात पेश आती है? आजकल 9 घंटे हम दुकान खोलते हैं, इसमें 6 घंटे लाइट गई हुई होती है, 3 घंटे के लिए होती है। सही है। और इसकी वजह भी कई चक्कर हमने लगाए कि वो कहते हैं कि आपके पीछे कुंडे लगे हुए हैं। सही है। तो कुंडे का उसका बिल भी हम पे आता है, बोझ भी उसका हम बर्दाश्त करते हैं। उसकी वजह से लाइट भी हमारी 6 घंटे ही जाती है, 3 घंटे आती है। और उसकी कोई टाइम भी फिक्स नहीं है। कभी पता चला आज जैसे 1 बजे चली गई, कभी 3 बजे जाती है, इस तरह होता है। वो 3 घंटे हमें लाइट मिलती है। और हमारा ये फैन बिजनेस है। अभी आप एक पंखा लेने आएंगे, अब बोले कि चला के दिखाओ, हम कैसे चलाएंगे? चला के दिखा नहीं सकते और कस्टमर रुकता नहीं है। हम लोग के इलेक्ट्रिक भी गए थे एप्लीकेशन लेके, बोला आपके आगे पीछे जो आप लोग तो फुल बिल भरते हैं, मगर जो आगे पीछे कुंडे लगाते हैं उनकी वजह से आपको परेशानी है। जिन ये थे दुकानदार जिनका कहना है कि इनका कारोबार है यहाँ पर, और ये जो इलेक्ट्रॉनिक मार्केट है यहाँ पर बिलों की अदायगी जो है जो दुकानदारों की जानिब से वो 100% है। लेकिन इसके बावजूद जो इतराफ़ में जो कुंडे लगाए जाते हैं, जो बिजली चोर हैं, उनकी तरफ से बिजली की चोरी का खमियाजा जो है वो इनको लोड शेडिंग की सूरत में भुगतना पड़ता है और इस वजह से इनका कारोबार शदीद मुतासर हो रहा है। इनका मुतालबा है कि फ़ौरी तौर पर जो इस इलाके में बिलखुसूस इस इलेक्ट्रॉनिक मार्केट में लोड शेडिंग हो रही है उसका खात्मा किया जाए। जबकि के इलेक्ट्रिक का मौक़िफ़ है कि कराची में कहीं भी बगैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं की जा रही, केबल फॉल्ट या फिर जो तकनीकी वजूहात पे जो बिजली बंद की जाती है उसको लोड शेडिंग की तशबीह ना दी जाए। जिन इलाकों में बिजली चोरी हो रही है उन इलाकों की सूरत हाल को देखकर, बिजली की जो चोरी की सूरत हाल को देखकर जो है वो लोड मैनेजमेंट की जाती है। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। यहाँ आपको खबर दें, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेरे सदारत काबीना का इजलास जारी है, जिसमें 69 एजेंडा निकात रखे गए। मोटर व्हीकल रजिस्ट्रेशन मुतारिफ करने की मंजूरी दे दी गई। सूबाई फाइनेंस कमीशन बनाने की मंजूरी दे दी। NAD टेक्नोलॉजी पार्क के लिए 1 बिलियन रुपए की मंजूरी दी गई है। इस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे मुमताज़ जमाली, वज़ीर आला हाउस के बाहर ही मौजूद है, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। मुमताज़, बताइएगा कि इजलास कब तक जारी रहेगा और बताइएगा इसमें मज़ीद कौन कौन से एजेंडे रखे गए हैं? देखिए जी, ये दौरे हुकूमत का तवील सिंध काबीने का इजलास है जो सुबह 11:10 में वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की सदारत में शुरू हुआ, जहां पर 69 जो हैं एजेंडे रखे गए हैं, जिसमें अहम फैसले जो हैं सिंध काबीने की जानिब से लिए गए हैं। अब तक भी इजलास जो है वो जारी है, जहाँ पर सूबाई वज़रा, मुशीर और चीफ सेक्रेटरी समेत दीगर अंदर मौजूद हैं। जो सिंध काबीना की जानिब से जो फैसले लिए गए हैं उसमें ये है कि सूबाई मालियाती कमीशन बनाने की जो है मंजूरी दी गई है और साथ ही साथ लाड़काना में जो है एक यूनिवर्सिटी बनाने की भी जो है वो मंजूरी दे दी गई है, जिसमें तमाम हायर एजुकेशन के जो इदारे हैं उनको मिलाकर लाड़काना में जो है यूनिवर्सिटी बना दी जाएगी, जिसको द यूनिवर्सिटी ऑफ लाड़काना का नाम दिया गया है। गंदम दरामद पर भी जो है अंदर काबीना इजलास में बात हुई है, जहाँ पर महकमा खुराक की जानिब से काबीना में ये रिपोर्ट पेश की गई है कि 5 लाख टन जो है गंदम बरामद करनी है, जिस पर वज़ीर आला ने उनको हिदायत दी है कि वो निजी शोबों से जो है इदारों से गंदम जो है दरामद करवाएं। अगर वो नहीं करा सकते तो अपने हिसाब से कोशिश करें कि वो खुद जो है सिंध हुकूमत अपने तरफ से भी, अपनी जानिब से भी गंदम जो है वो दरामद करे। साथ ही साथ मोटर व्हीकल रजिस्ट्रेशन से मुतालिक भी जो है सिंध काबीना की जानिब से अहम फैसले लिए गए हैं। सिंध काबीना ने मोटर व्हीकल रजिस्ट्रेशन जो है मुतारफ करने की मंजूरी दे दी है। अब जो है डिजिटल नंबर प्लेट्स जो हैं वो आएंगे और साथ ही साथ सिक्योरिटी फीचर वाला कार्ड भी जो है वो जारी किया जाएगा जितने भी मोटर व्हीकल्स लाने वाले हैं। जबकि वज़ीर आला सिंध ने एक्साइज
اینڈ ٹیکسیشن کو ہدایت جاری کی ہیں کہ کارڈ کی سیکیورٹی فیچر پر مزید جو ہے بہتری بنائی جائے. وہی نہیں, سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی جانب سے بھی سندھ کابینہ کے روبرو جو ہے اپنی کارکردگی رپورٹ رکھی گئی ہے, جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی جانب سے صوبے بھر میں 900 اسکول جو ہیں وہ قائم کیے گئے ہیں, اور 900 اسکولس میں تقریباً 3 لاکھ بچے جو ہیں وہ زیر تعلیم ہیں, جبکہ 2022 میں جو ہے صرف 226 اسکولوں کو اپ گریڈ کیا گیا تھا, جبکہ ان اپ گریڈ اسکولوں میں 132 جو ہیں وہ ایلیمنٹری اسکول ہیں, 77 سیکنڈری اور 17 جو ہیں وہ ہائر سیکنڈری اسکول جو ہیں قائم کیے گئے ہیں. سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی جانب سے یہ رپورٹ سندھ کابینہ میں جو ہے دی گئی ہے کہ اب ضرورت ہے کہ بچوں کو ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہے وہ دی جائے, جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کے لیے جو ہے ٹیک دی ورلڈ فاؤنڈیشن سے اعلاق کیا گیا ہے, جس کی منظوری بھی جو ہے کابینہ کی جانب سے دی گئی ہے. کل جو ہے 69 نکات ایجنڈے جو ہیں وہ شامل ہیں, جس میں گندم کی برآمدات سے برآمدات, سولر سسٹم, وہیکل رجسٹریشن سمیت دیگر اہم فیصلے جو ہیں وہ لیے جائیں گے. ابھی تک جو اجلاس وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی صدارت میں جاری ہے. اچھا ممتاز, بتائیے گا موٹر وہیکل رجسٹریشن متعارف کرنے کی منظوری بھی دی گئی ہے اور دیگر ایجنڈے بھی اس میں شامل کیے گئے ہیں. یہ اجلاس جو ہے کب تک جاری رہے گا, اس طرح کی کوئی معلومات آپ تک پہنچ سکی, اور اس میں کون کون شامل ہے؟ دیکھیں جی, وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی صدارت میں یہ اجلاس ہو رہا ہے. جیسے میں نے پہلے بتایا کہ یہ اس دور حکومت کا طویل ترین وفاقی کابینہ کا اجلاس ہے, جس میں کل 69 نکات جو ہیں وہ ایجنڈے شامل کیے گئے ہیں. یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اس دور حکومت کا یہ ہو سکتا ہے آخری کابینہ اجلاس ہو, چونکہ اس کے بعد اسمبلی جو ہیں وہ ڈیزالو ہونے جا رہی ہیں اور جنرل انتخابات جو ہیں عام انتخابات ہوں گے. اس لیے تمام معاملات پر جو ہے آج کابینہ نے اجلاس بلایا ہے, اور سندھ کے جو وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے اجلاس طلب کیا تھا. اس میں صوبائی وزراء بھی جو ہیں وہ شامل ہیں, چیف سیکرٹری سندھ بھی شامل ہے, اور مشیر جو ہیں وہ بھی اندر جو اس کابینہ کے اجلاس میں شامل ہیں. اس وقت جو اہم فیصلے لیے گئے تھے, جسے میں نے بتایا کہ صوبائی مالیاتی کمیشن بنانے کی بھی منظوری دے دی گئی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت کابینہ کا یہ اجلاس جاری ہے. ممتاز جمالی اپڈیٹ کرے تھے, آپ کا شکریہ. بلدیہ عظمیٰ کراچی کے سوبراج میٹرنیٹی ہوم میں مریضوں کے لیے ایکس رے کی سہولت ختم ہو گئی ہے, جس کی وجہ فنڈنگ کی شدید کمی بتائی جا رہی ہے, جبکہ سوبراج اسپتال میں کیمیکل نہ ملنے کے باعث بلڈ کے ٹیسٹ پہلے ہی بند کر دیے گئے تھے. مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے عرفان عباسی. جی بالکل, بلدیہ عظمیٰ کراچی کا سب سے بڑا میٹرنٹی ہوم ہے سوبراج اسپتال, لیکن جس طریقے سے کے ایم سی کے دیگر اسپتال شدید مالی مشکلات کا شکار ہیں, مریضوں کو جو ہے وہ طبی سہولیات کی فراہمی میں کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اسی طریقے سے سوبراج اسپتال جو بلدیہ عظمیٰ کراچی کا سب سے بڑا اسپتال ہے, یہاں پر فنڈنگ نہ کیے جانے کے باعث یہاں کی ایکس رے مشین بند کر دی گئی ہے. اسی طریقے سے جو لیبارٹری ہے اس کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ وہاں پر کیمیکل نہیں ہے, جس کے باعث تمام کے تمام جو ٹیسٹ ہیں وہ مریضوں سے باہر سے کروائے جا رہے ہیں. دوسری جانب جو مریض ہیں ان کو ڈائٹ کے حوالے سے بھی کافی زیادہ دقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تاہم انتظامیہ کا کہنا ہے کہ اس تمام تر صورتحال کے باوجود کوشش کر رہے ہیں کہ سوبراج اسپتال کو بہتر سے بہتر طریقے سے چلایا جائے, کیونکہ یہ سب سے بڑا میٹرنٹی ہوم ہے بلدیہ عظمیٰ کراچی کا. یہاں پر روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 400 سے 500 مریض جو ہیں وہ علاج کے لیے آتے ہیں, اور یہی بتایا گیا کہ یہاں پر نہ صرف یہ کہ جو یہاں آنے والی مریض خواتین ہیں ان کے نہ صرف یہ کہ تمام جو کیسز ہیں وہ نارمل طریقے سے کیے جاتے ہیں, مگر اگر ایمرجنسی میں سیزر کی ضرورت پڑے تو پھر یہاں پر سیزر بھی کیے جاتے ہیں. تاہم ایمرجنسی کے طور پر تو اس کو اتنا اچھا نہیں چلایا جا رہا ہے, لیکن یہ ضرور ہے کہ جو صبح کے اوقات میں تمام کی تمام جو بلدیہ عظمیٰ کراچی کی ڈاکٹرز ہیں وہ یہاں پر میسر ہوتی ہیں. اسی طریقے سے صبح میں تمام کا تمام یہاں پر اسٹاف ہوتا ہے. تاہم ابھی جو ہم نے یہاں انتظامیہ سے بات ہوئی تھی ہماری, تو انہوں نے کیمرے کے سامنے نہ آنے کی درخواست پر یہی بتایا کہ جس طریقے سے عباسی شہید اسپتال, رفیقی شہید اسپتال, یہ جو دیگر اسپتال ہیں وہ کافی زیادہ مالی مشکلات کا سامنا ان کو کرنا پڑتا ہے, وہ کافی زیادہ وہاں پر علاج و معالجے کی سہولیات کی فراہمی کے اندر دشواری کا سامنا رہتا ہے. اسی طریقے سے سوبراج اسپتال کے اندر بھی نہ صرف یہ کہ ایکس رے مشین بند کر دی گئی ہے, جو لیبارٹری ہے وہ یہاں پر بند کر دی گئی ہے, بلکہ جو دیگر سہولیات ہیں ان کی فراہمی میں بھی کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جی
لیاقت آباد کی حدود میں فائرنگ کر کے رینجرز اہلکار کو شہید کرنے کے الزام پر MQM کے مبینہ ٹارگٹ کلرز عبید کیٹو نے سندھ ہائی کورٹ سے ضمانت کے لیے رجوع کر لیا۔ عدالت نے پروسیکیوٹر کو پولیس فائل پیش کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی ہیں۔ مزید بتائیں گے بلال احمد۔ جی، تھانہ لیاقت آباد کی حدود میں رینجرز اہلکار کو شہید کرنے کا کیس ہے۔ MQM مبینہ ٹارگٹ کلر عبید کیٹو کی جانب سے مقدمے میں ضمانت کی درخواست کی سماعت آج سندھ ہائی کورٹ میں ہوئی ہے، اور سندھ ہائی کورٹ کے جج جسٹس آغا فیصل کے سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے عبید کیٹو کی درخواست ضمانت کی سماعت کی۔ دوران سماعت علی واحد ایڈوکیٹ عبید کیٹو کی جانب سے پیش ہوئے، اور ان کا یہ موقف تھا کہ ان کے موکل کو 90 پر چھاپے کے دوران گرفتار کیا گیا۔ اس سے قبل جتنے بھی ان کے موکل کے خلاف مقدمات تھے ان میں وہ بری ہو چکے ہیں یا ضمانت پر ہیں، لیکن 1998 کا یہ واقعہ ہے، لیاقت آباد تھانے کی حدود کا یہ واقعہ ہے، جہاں ایک رینجرز اہلکار کو شہید کر دیا گیا تھا، لیکن 23 سال کے بعد جب ان کے موکل کے پر کوئی کسی بھی قسم کا کیس نہیں رہا تو ان کے موکل کو اس کیس میں ڈال دیا گیا، اور ان کی غیر موجودگی میں ہی ان کو سزا دلوا دی گئی، جس پر سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا تھا۔ سزا کے بعد جو معاملہ تھا وہ اب ٹرائل کورٹ میں دوبارہ سے اس کیس کی سماعت جاری ہے۔ اس دوران عبید کیٹو کے وکیل علی واحد کا یہ کہہ رہا تھا کہ ان کے موکل کو جو دیگر مقدمات میں بری ہونے کے بعد ایک نئے کیس میں ڈالا گیا ہے، یہ بدنیتی پر مبنی ہے، لہٰذا درخواست سے ضمانت منظور کی جائے۔ دوران سماعت پروسیکیوٹر بھی موجود تھے۔ عدالت نے پروسیکیوٹر کو یہ حکم دیا ہے کہ وہ پولیس پیپر آئندہ سماعت پر پیش کریں، اور عدالت نے اس کیس کی سماعت کو 16 اگست کے لیے ملتوی کیا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ محرم الحرام کے سیکیورٹی اقدامات، سندھ پولیس کا زیر تربیت اہلکاروں کو استعمال کرنے کا فیصلہ۔ سندھ بھر میں پولیس ٹریننگ سکول سے اہلکاروں کو تعینات کیا جائے گا۔ مزید بات کر لیتے ہیں، ہمارے نمائندے سلمان سلیم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سلمان، بتائیے گا۔ جی بہت شکریہ۔ دیکھیں، محرم الحرام کے سیکورٹی اقدامات، سندھ پولیس نے زیر تربیت اہلکاروں کو استعمال کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ سندھ بھر میں پولیس ٹریننگ اسکول سے اہلکاروں کو تعینات کیا جائے گا، جبکہ آئی جی سندھ غلام نبی میمن نے زیر تربیت اہلکاروں کو بھی طلب کیا ہے۔ سندھ بھر میں 7,000 سے زائد زیر تربیت اہلکاروں کو تعینات کیا جانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ کراچی میں 2,000 سے زائد خواتین اور مرد پولیس اہلکاروں کو تعینات کیا جائے گا۔ حیدرآباد میں 1700، میرپور خاص میں 600 سے زائد اہلکار تعینات کیے جائیں گے۔ اسی طرح سکھر میں 834، لاڑکانہ میں 1100 سے زائد زیر تربیت اہلکار تعینات کیے جانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ زیر تربیت اہلکار مختلف پولیس ٹریننگ اسکول اور سینٹر سے طلب کیے گئے ہیں۔ جی بہت شکریہ سلمان سلیم۔ پاکستان اوورسیز امپلائمنٹ چیئرمین نے وزیر اعظم کو بیرون ممالک ملازمتوں پر جانے والوں کی مشکلات پر خط لکھ دیا۔ وزیر اعظم کو DG بیورو آف امیگریشن اوورسیز امپلائمنٹ کے عدم تعاون پر شکایت بھی کر دی ہے۔ مزید بات کریں گے ہمارے نمائندے اشرف خان سے۔ جی اشرف۔ جی، پاکستان اوورسیز پروموٹر ایسوسی ایشن کے چیئرمین اعجاز احمد نے وزیر اعظم کو خط لکھ دیا، جس میں کہا کہ DG بیورو آف امیگریشن اوورسیز امپلائمنٹ کے بیوروکریٹک رویے کی شکایت کر دی ہے، اور بیورو آف امیگریشن نے غیر منصفانہ جو نافذ کر دی ہیں، جس کی وجہ سے مشکلات کا سامنا ہے۔ ایسی پالیسی بنا دی گئی ہے جو بیرون ملک ملازمت کے مفادات اور ضروریات کو نظر انداز کر رہی ہے۔ ان پالیسی کی وجہ سے بیرون ملک ملازمت کے لیے جانے والوں کا کام سست روی کا شکار ہے، اور یہ بتایا کہ پاکستان اوورسیز پروموٹر نے گزشتہ 40 برس میں 1 کروڑ 10 لاکھ کارکنوں کو بیرون ملک بھیجا ہے، اور بیرون ملک پاکستانی ورکر جو ہے سالانہ $30 ارب کا قیمتی زر مبادلہ وطن بیچتی ہیں۔ اگر یہ عدم تعاون رہا تو جو مین ہے، جاپان ہے، جرمنی ہے، یورپ ہے، ان ممالک میں جو بڑی ڈیمانڈ آئی ہے وہ ہاتھ سے نکل جائے گی، جس میں بھارت اور بنگلہ دیش اس کو لے جائے گا، جس سے پاکستان کو قیمتی زر مبادلہ کا بڑا نقصان ہوگا۔ پچھلے مالی سال کے مقابلے مالی سال 23 میں دیکھا جائے $4 ارب کا قیمتی زر مبادلہ کم ہوا ہے ترسیلات زر میں، اور یہاں یہ بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کر جو ہے آسان سسٹم بنایا جائے، بیورو آف امیگریشن کا IMS سسٹم کو آن لائن سسٹم بنایا جائے، تاکہ 24 گھنٹے کے اندر جو چیکنگ کا عمل پورا ہو جائے اور جو ملازمت کے جو مواقع ہاتھ سے نہ جا سکیں۔ اور یہ بھی وزیر اعظم سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ اگر یہ خدشات دور نہیں ہوئے تو پاکستان کے لیے جاپان اور یورپی ممالک کی جو بڑی ڈیمانڈ آئی ہے وہ ہاتھ سے نکل جائے گی، جس سے قیمتی زر مبادلہ کا نقصان ہوگا۔ جی بہت شکریہ اشرف خان۔ پاکستان اوورسیز امپلائمنٹ چیئرمین نے وزیر اعظم کو مزید کیا کہا ہے، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ کچھ اپنی گورنمنٹ کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا، جیسے کہ ابھی آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ کچھ ٹائم پہلے سے کوئی یورپین کنٹریز کے لوگ بھی انٹرسٹڈ ہیں کہ پاکستانی مین پاور لی جائے لیگل طریقے سے۔ انلیگل تو لوگ وہاں جاتے ہیں، لیکن وہ اس چیز کو ختم کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان سے اچھی مین پاور لیگل وے میں ریکروٹمنٹ کی جائے۔ جیسے ابھی حال ہی میں
जापान के साथ एक गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एक साइन हुआ है, MOU साइन हुआ है, उसके हवाले से कोई 2-3 ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसेस भी हो चुकी हैं, उसमें ऑनलाइन चीज़ें भी शेयर हो चुकी हैं। पाकिस्तान से कुछ लोगों के नाम भी यहाँ से मांगे गए हैं पाकिस्तान गवर्नमेंट से, हमारी ब्यूरो से। लेकिन मैं जो मेन बात करना चाहता हूँ कि हमारे जो हम नया सेक्टर इंट्रोड्यूस करते हैं उसमें गवर्नमेंट की तरफ से हमें काफ़ी जो है ना परेशानी का सामना करना पड़ता है। उसमें ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स बहुत ज़्यादा हैं। अभी एक मिसाल मैं आपको जापान की दे रहा हूँ कि 2 महीने 3 महीने से ज़्यादा अरसा हो गया है कि अभी तक यहाँ से कोई लिस्ट फाइनल करके हमारी ब्यूरो जो है वो दे नहीं सकी है। इसी तरह यूरोपियन कंट्रीज़ में भी लोगों की रिक्वायरमेंट काफ़ी है। अभी कुछ टाइम पहले यूरोपीय यूनियन का यहाँ एक डेलीगेशन आया था, गवर्नमेंट से भी मिला, मुझसे भी यहाँ कराची में मुलाकात हुई, तो वो इंटरेस्टेड थे कि लीगल तरीक़ाकार क्या है यहाँ से रिक्रूटमेंट करने का। तो मेरी जो इस वक्त गवर्नमेंट है, जो हमारी मिनिस्ट्री है, जो ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन है, जो हमारे जो हमें रेगुलेट करता है, तो उनसे हमारी दरख्वास्त है कि ये तमाम चीज़ें जो है ना तो हडल को दूर किया जाए, हमें फैसिलिटेट किया जाए और हम पे ट्रस्ट किया जाए। तो ये इस वक्त जो सूरत हाल है वो हमें जो परेशानी है, हमारी जो ब्यूरो की तरफ से जो रुकावटें हैं वो दूर की जाएं ताकि ये तमाम प्राइवेट प्रमोटर जो है स्मूथली काम कर सकें।